अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज जो खूबसूरत वाक़या मैं आपको सुनाऊंगी वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और नमरूद बिन कनान के हवाले से है। नमरूद बिन कनान हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दौर में बाबुल का बादशाह था। मुफस्सिरीन का बयान है कि नमरूद बिन कनान बड़ा जाबिर बादशाह था। सबसे पहले उसी ने ताज शाही अपने सर पर रखा। इससे पहले किसी बादशाह ने ताज नहीं पहना था। ये लोगों से ज़बरदस्ती अपनी परस्तिश कराता था। नमरूद ने अपनी सल्तनत भर में ये कानून नाफिज कर दिया था कि उसने खुराक की तमाम चीज़ों को अपनी तहवील में ले लिया था। ये सिर्फ इन्हीं लोगों को खुराक का सामान दिया करता था जो लोग उसकी खुदाई को तस्लीम करते थे। चुनांचे एक मरतबा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इसके दरबार में फल्ला लेने के लिए तशरीफ़ ले गए तो उस खबीस ने कहा कि पहले तुम मुझको अपना खुदा तस्लीम करो, जब भी मैं तुमको वल्ला दूंगा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने भरे दरबार में ऐलान फरमा दिया कि तू झूठा है और मैं सिर्फ एक खुदा का मानने वाला हूँ। ये सुनकर नमरूद आपे से बाहर हो गया और आपको दरबार से निकाल दिया और एक दाना भी नहीं दिया। आप परेशान हो गए और उस वक्त आप एक थैला लेकर एक टीले के पास तशरीफ़ ले गए और थैले में रेत भर कर लाए और अल्लाह तबारक तआला से दुआ मांगी तो वो रेत आटा बन गई और आपने उसको अपने साथियों को खिलाया और ख़ुद भी खाया। फिर नमरूद की दुश्मनी इस हद तक बढ़ गई कि उसने आपको आग में डलवा दिया। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में फेंका गया तो फरिश्तों ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाजू पकड़कर नहायत आराम के साथ बिठा दिया। उस वक्त रिज़वान नामी फरिश्ते ने जन्नत से एक खूबसूरत लिबास लाकर आप अलैहिस्सलाम को पहनाया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के इर्द गिर्द रेहान सबसे और शगुफ़ों का अजीब व गरीब खूबसूरत बाग बना दिया और वहाँ शीरी चश्मा जारी हो गया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर परवरदिगार आलम का फज़ल व करम हो गया। हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम हर सुबह और शाम अल्लाह के हुक्म से लजीज किस्म का खाना जन्नत से पहुँचाते। कमाल खुशी और बेगमी का वक्त गुजरता। 7 रोज़ के बाद नमरूद ने समझा कि आग बुझ गई होगी। ऊँचे महल पर चढ़कर रोज़ाना नमरूद देखता कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़िंदा रहने से खौफ करता कि अगर ये अपने खुदा की मदद से ज़िंदा निकला तो मुझ पर और मुल्क पर आफत आ पड़ेगी। और कभी कभी अपने दिल का ये डर अपने साथियों से बयान करता। उसके साथी उसको तसल्ली देते कि आग में संखारा भी अगर डाला जाए तो वो भी पिघल जाएगा क्योंकि आग इतनी ज़्यादा शदीद है। एक दिन नमरूद ने बड़े गौर से अपने महल से देखा कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के इर्द गिर्द उम्दा गुलिस्तान है और शीरी चश्मा जारी है। नमरूद नहायत हैरान हुआ, इज़्तिराब और परेशानी से सरगिरदार हुआ और कहा, ए इब्राहीम, तुझ पर इस आग को किसने गुलजार किया? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि मेरे परवरदिगार का ये अदना सा असर है। नमरूद ने कहा, जिसकी कुदरत का ये अदना असर है फिल हकीकत वो बड़ा परवरदिगार है। 40 या 50 दिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इस गुलजार में रहे। आप अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि ऐसा खुशी का वक्त मैंने सारी ज़िंदगी दोबारा कभी नहीं देखा। इसके बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इस राग से जो कि पहाड़ के मानिंद था बाहर निकलकर असर नौ नमरूदियों को वाज़ो नसीहत करते हैं। नमरूद ने चंद दिन की मोहलत मांगी तो उसके वज़ीर ने कहा, इतनी मुद्दत तो ने खुद खुदाई की, अब दूसरे की बंदगी इख्तियार करता है और अपने लिए शर्मिंदगी और रुसवाई इख्तियार करता है। आखिरकार नमरूद ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के सामने इनकार कर दिया और कहा, मैं तेरे रब की रज़ा के वास्ते कई हज़ार गाय, बकरियाँ और ऊँटों की कुर्बानियाँ देता हूँ। तुम अपने परवरदिगार से कह दो कि मुझसे इंतकाम न ले। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ईमान के बग़ैर कुर्बानियाँ कबूल नहीं होती। आखिरकार हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इतनी बड़ी बादशाही खुदा ने तुझे दी और मुझे खुदा ने तेरे वास्ते नबी बनाकर भेजा
مجھے آگ سے بچا کر ایک معجزہ تجھے دکھایا، مگر پھر بھی تو کفر سے باز نہ آیا۔ اے نمرود، جس بادشاہی اور طاقت پر تو مغرور ہے، اس کو ختم کرنے کے لیے میرے پروردگار کا ادنا سا لشکر ہی کافی ہے۔ نمرود نے کہا، دنیا میں میرے علاوہ کوئی بادشاہ نہیں اور میری بارگاہ کے علاوہ کوئی بارگاہ نہیں۔ اگر آسمان کے بادشاہ کی فوج ہے تو اسے کہہ دو کہ مجھ پر اپنی فوج مسلط کر دے، میری حشمت اور لڑائی کا تماشا کرے۔ تب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی۔ دعا کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے اور کہا نمرود سے کہ کہہ دو کہ ہماری فوج آ رہی ہے، تم تیاری کر لو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نمرود کے سامنے اعلان جنگ کر دیا۔ نمرود نے 3 دن کی مہلت مانگی۔ ان دنوں میں اس نے لاکھوں کی فوج اکٹھی کی، طرح طرح کے ہتھیار اکٹھے کیے اور میدان میں جمع ہو گیا۔ چوتھے روز حضرت ابراہیم علیہ السلام تن تنہا نمرود کی فوج کے سامنے گئے۔ ان لوگوں نے کہا، اے ابراہیم، آسمانی فوج کہاں ہے؟ فرمایا، اے نمرود، آسمانی فوج پہنچ رہی ہے۔ اتنے میں مچھروں کی فوج نمودار ہوئی، جس کی وجہ سے آفتاب کی روشنی چھپ گئی، آسمان پر اندھیرا چھا گیا۔ نمرود نے اعلان کر دیا اپنے فوجیوں کو کہ نکارہ بجاؤ، لیکن مچھروں کی آواز لوگوں کے کانوں میں پہنچی تو لوگوں کے ہوش اڑ گئے۔ چھوٹا بڑا ہیبت الہی سے ڈر گیا۔ ایک آدمی پر لاکھوں مچھر لپٹ گئے، ایک دم گوشت خون وغیرہ ختم کر دیا، خالی ہڈیوں کے ڈھانچے رہ گئے، آدمی جانور سب ختم کر دیے گئے۔ نمرود بھاگ کر اپنے محل میں اپنی بیوی کے پاس جا بیٹھا، لیکن اتنے میں ایک لنگڑا مچھر آیا۔ نمرود نے اپنی بیوی کو دکھایا کہ اس جانور نے لشکر کو تباہ کر دیا ہے۔ اسی اثنا میں وہ مچھر اس کی ناک میں گھس گیا اور دماغ کو چاٹنا شروع کر دیا۔ نمرود ہتھوڑوں سے خود کو مارتا، محل کے دیواروں سے اپنا سر پیٹتا۔ وہ بادشاہ جس نے خدائی کا دعویٰ کیا تھا، وہ بادشاہ جو ساری دنیا کا بادشاہ تھا، وہ بادشاہ جس نے ساری دنیا پر ظلم ڈھائے تھے، آج اس بادشاہ کا یہ حال تھا کہ جب اس کے سر پر جوتے نہ پڑتے تو اس کو قرار نہ آتا۔ جب دربار میں جاتا تو ہر درباری کا یہ معمول بن گیا کہ اپنے جوتے اٹھا کر اس کے سر کو پیٹتا۔ سر کو پیٹنے سے اس کو چند لمحوں کے لیے قرار آ جاتا، لیکن اس کے بعد مچھر دوبارہ اس کے دماغ کو چاٹنا شروع کر دیتا۔ یہ چیختا چلاتا، محل کی دیواروں سے اپنا سر پیٹتا، ہتھوڑوں سے اپنے سر کو پیٹتا، لیکن قرار نہ آتا۔ آخر کار 40 دنوں تک اس عذاب میں رہنے کے بعد اس کو موت آ گئی اور وہ جہنم رسید ہو گیا۔ میرے محترم دوستو، تاریخ پر اگر نظر دوڑائی جائے تو جن بادشاہوں نے، جن لوگوں نے، جن مغروروں نے اپنی طاقت میں مست، جن لوگوں نے اللہ تعالیٰ کو للکارا، ان کا انجام فرعون اور نمرود جیسا ہوا۔ امید کرتی ہوں کہ آج کا یہ خوبصورت واقعہ میرے محترم دوستوں کو ضرور پسند آیا ہوگا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔